आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और उनकी फैमिली का टैक्स रिकॉर्ड किसने लीक किया है, इस हवाले से अब इसहाक डार साहब ने नोटिस ले लिया है। कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। जुल्फिकार अली भुट्टो के पोते और मुर्तजा भुट्टो के बेटे, उन्होंने जीए भुट्टो का एक जगह पे नारा लगाया, लेकिन किस तरीके से लगाया और जीए भुट्टो के नारे के हवाले से उनका क्या कहना था, बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। उसके साथ साथ जो आर्मी चीफ की तैनाती है उसके ऊपर समरी आई समरी नहीं आई, मेरी भी आज किसी से बात हुई है, कुछ डिटेल्स हैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। और उसके साथ साथ जिस तरह हालिया अरसे में पाकिस्तान में मुख्तलिफ चीजें तब्दील हुई हैं और खान साहब ने किस तरह बयानिया अपने कंट्रोल में लिया है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं वो भी आज की इस वीडियो के अंदर आपके साथ शेयर करूंगा। जी अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। सबसे पहली चीज जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं वो है जनाब आर्मी चीफ और उनके खानदान का टैक्स रिकॉर्ड। ये टैक्स रिकॉर्ड जनाब बिल्कुल सामने आ गया। फैक्ट फोकस ने इसके हवाले से एक स्टोरी की और ये वो सारी चीजें जो वो सामने लेके आए ये डिक्लेयर्ड है, ये नहीं है कि कोई छुपी हुई चीज सामने आ गई, लेकिन ये टैक्स में डिक्लेयर्ड चीजें हैं और वहां से गवर्नमेंट के पास ये तमाम इंफॉर्मेशन मौजूद थी और वहां से ये इंफॉर्मेशन निकाल के जिसको भी दी गई और जिस तरीके से भी अहमद नूरानी साहब या उनके जो भी उनकी तहकीकाती टीम है सहाफियों की उनके पास पहुंची और फिर उन्होंने स्टोरी की। अच्छा, अब इसके ऊपर इसहाक डार साहब ने जनाब नोटिस ले लिया और उन्होंने कहा है कि जनाब पता चलाया जाए कि ये टैक्स रिकॉर्ड लीक किस तरह हुआ। जिस तरह मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी जिक्र किया था कि इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये लीक क्यों किया गया, इस मौके के ऊपर किसने लीक किया, किस तरीके से लीक हुआ, तो इसके हवाले से जानना जरूरी है। अब इसहाक डार साहब ने जो प्राइम मिनिस्टर के स्पेशल असिस्टेंट टू पीएम है ऑन रेवेन्यू तारिक महमूद साहब, उनको जनाब इसका हेड बनाया और कहा है कि जनाब आप इसको तहकीकात करें और पता लगाएं कि वो कौन से हुकूमती अफसरान हैं जिन्होंने ये चीज लीक की है। इसलिए कि ये जो सारा रिकॉर्ड है ये हुकूमत के पास होता है, एफबीआर के पास होता है, टैक्स का जो डिपार्टमेंट है उनके पास होता है, तो ये जो सिविलियन साइड ऑफ हुकूमत है वहां से ये सारी चीजें लीक हुई हैं। तो अब वो ये कह रहे हैं कि हम इसके ऊपर इंक्वायरी करवाएंगे और पता चलेगा कि ये किस तरह लीक हुआ और क्यों लीक हुआ। अब देखते हैं उसके जो भी नतीजे आएंगे, लेकिन इस मौके के ऊपर ये इन चीजों का सामने आना, उसके ऊपर बहुत जो है सारे लोग क्वेश्चंस कर रहे हैं कि इस मौके के ऊपर क्यों ये चीजें सामने आई, इसकी वजह क्या हो सकती है, क्या ये एक सादा लीक है या इसके पीछे कोई और मकसद था, किस वजह से ये सब कुछ किया गया इस मौके के ऊपर। बाकी अगर जो जिस सहाफी के पास स्टोरी पहुंची है उसने तो जो चीजें उसके पास पहुंची है उसने स्टोरी दे दी, क्योंकि ये सारी चीजें गवर्नमेंट के रिकॉर्ड से हैं। और अब जो जिस तरीके से इसहाक डार साहब ने ये कहा कि हम इसके ऊपर तहकीकात करवाएंगे, तो एक तरह से तो उन्होंने ऑथेंटिकेशन ये कर दी कि ये जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं ये वाकई सही डॉक्यूमेंट्स हैं और ये गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स चोरी हुए हैं या गवर्नमेंट्स के किसी बंदे ने जो है किसी सोर्स ने इन लोगों को ये डॉक्यूमेंट्स दिए हैं। इस हवाले से जो भी मजीद तफसीलात आएंगी मेरी कोशिश होगी कि आपके साथ शेयर की जाए। अच्छा, मैं भुट्टो साहब के जो कहा जाता है कि जी हकीकी वारिस मुर्तजा भुट्टो के जो बेटे हैं उनके ऊपर भी आऊंगा, जियो भुट्टो के नारे के ऊपर आऊंगा, लेकिन एक और चीज जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं वो आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से। अब ख्वाजा आसिफ साहब ने ये कहा है कि जनाब हमने तो कोई समरी दी नहीं, सुबह से इसके ऊपर मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है, लेकिन ये अमल शुरू हो चुका है। आज मैं एक बड़े सीनियर सहाफी के साथ बैठा हुआ था और उसको जिस बंदे को उसने मैसेज किया और जिस बंदे ने ये कंफर्म किया कि जनाब समरी चली गई है, उससे बाखबर बंदा पाकिस्तान में कोई नहीं हो सकता, ये मैं दावे से कह सकता हूं, और वो कोई सहाफी नहीं है। मैं आपको बस इतना कह सकता हूं। और उसने कहा कि समरी चली गई, हुकूमत माने या ना माने कि समरी गई है या नहीं है, लेकिन समरी इस वक्त जा चुकी है और समरी हुकूमत के पास पहुंच चुकी है। एनीवे, वैसे दबे लफ्जों में तो हुकूमत भी कहती है कि प्रोसेस शुरू हो चुका है। अच्छा, खान साहब ने एक बयानिया जो है वो बनाया, बहुत सारे लोग ये कहते हैं, लेकिन खान साहब ने एक बयानिया नहीं बनाया। खान साहब ने बहुत सारे बयानिए बना के फोल्ड करके अपनी जेब में रख लिए। इस मुल्क में अगर आपने सियासी मुखालफिन को टारगेट करना होता था तो आप गद्दारी के सर्टिफिकेट, जहां से गद्दारी के सर्टिफिकेट आते थे, सियासी मुखालफिन की मैं बात कर रहा हूं, अब वो जो है सारे शिकायत कर रहे हैं कि इमरान खान हमें जनाब गद्दारी के सर्टिफिकेट दे रहा है। दूसरी चीज, जो मजहब था, जिस तरह लोगों के खिलाफ मजहब कार्ड खेला जाता है, खान साहब के खिलाफ भी खेलने की कोशिश की गई, लेकिन वो भी जिस तरीके से खान साहब ने अक़वाम मुत्तहिदा में तकारीर की, जिस तरह की एक अथॉरिटी बनाई मजहब के हवाले से जो उनका है, वो सब कुछ भी खान साहब ने उनके जो लोग उनके वोटर हैं, सपोर्टर हैं या उनके नहीं भी हैं, वो भी इस चीज को मानते हैं कि जनाब आप खान साहब के ऊपर हर किसी किस्म का इल्जाम लगा सकते हैं, लेकिन ये इल्जाम नहीं लगा सकते
کہ وہ جو ہے کہ مذہب کے حوالے سے جو ان کا رویہ جو ہے وہ کسی دوسرے سے کم ہے یا وہ اس حوالے سے خیال نہیں کرتے، وہ تو اقوام متحدہ تک جناب انہوں نے جو موقف لیا وہ پوری قوم کے سامنے ہے. اور اسی طرح جس طریقے سے انہوں نے امریکہ کو ایبسلوٹلی ناٹ کہا، یہ سب کچھ کہا، تو ان کے اوپر آپ جو ہے غداری کا فتویٰ بھی نہیں لگا سکتے. تو یہ سارے بیانیے خان صاحب نے جناب بنا دیے ہیں اور بنا کے اپنے پاس رکھ لیں. لیکن اس کی ایک بڑی وجہ ہے، یہ بڑی امپورٹنٹ وجہ جو بھی میں آپ کو بتا رہا ہوں. پہلے یہ ہوتا تھا کہ خبریں ایک دو لگتی تھی، کوئی ٹی وی پروگرام چلتا تھا جو کہا جاتا تھا بیانیہ بنتا ہے. اب وہ صورتحال نہیں رہی. اب عوام خصوصاً نوجوان جس کو صحیح سمجھیں گے وہ اس کو اپنا ہیرو مانیں گے. اب عوام کو ہیرو دے نہیں سکتے. اب عوام کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ ہیرو ہے، وہ نہیں مانیں گے. وہ جو دیکھیں گے جس کو کہ یہ ہیرو ہے وہ اس کو ہیرو مانیں گے. ٹھیک ہے، پہلے تو کسی کتاب میں وہ ایک دفعہ پڑھ لیتے تھے کہ جناب یہ ہیرو ہے، یہ بڑا محب وطن تھا اور یہ تھا وہ تھا. اب وہ دیکھتے ہیں، اب وہ لاکھوں کروڑوں ٹک ٹاک کی ویڈیوز روزانہ دیکھتے ہیں. میں روزانہ کی بات کر رہا ہوں، لاکھوں کروڑوں، اور بڑی ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں کہ یہ اپلوڈ بھی ہوتی ہیں اور روزانہ دیکھی بھی جاتی ہیں. ان کو دیکھتے ہیں، وہ وہاں سے بیانیے بنتے ہیں. ٹک ٹاک کھولیں تو صحیح نا، آپ کے ہو رہا کیا. وہ آپ ان کو کتابوں میں سال میں ایک دفعہ پڑھاتے تھے کہ یہ ہمارا ہیرو ہے، یہ بڑا بہادر آدمی ہے، یہ اس نے جناب گولی کھائی تھی اور بڑا ڈٹ کے مقابلہ کیا تھا. اب وہ کروڑوں ویڈیوز وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہے جس نے 4 گولیاں کھائیں اور 4 گولیاں کھانے کے بعد بھی وہ باہر نکلا اور اس طریقے سے اس نے اپنا موقع اس نے لہرایا ہے. گولیاں کھانے کے بعد اس نے کہا کہ یہ ہے وہ ہیرو جس کے حوالے سے ہم کتابوں میں پڑھتے تھے کہ ہیرو تو محب وطن ہوتا ہے، گولیاں کھاتا ہے، بہادر ہوتا ہے. تو ٹک ٹاک کے دور میں جو ہے نا بیانیے جس طریقے سے بنتے ہیں اس کو اب آپ کنٹرول نہیں کر سکتے. اور خان صاحب نے یہ سارے بیانیے بنا کے اپنی قوم کے سامنے جو رکھے ہیں وہ اس طرح نہیں رکھے کہ انہوں نے کسی کو فیڈ کر دی اور اس نے مان لیا. نہیں، انہوں نے دکھایا ہے. لوگ نوجوان دیکھتے ہیں. آپ سمپلی ٹک ٹاک کھول لیں اور اس کو سکرول کریں تو آپ کو پتا چل جائے گا کہ میں کیا کہہ رہا ہوں، کہ کس طریقے سے کیا ویڈیوز ہیں، لوگ کیا دیکھتے ہیں. تو یہ سب کچھ انہوں نے اپنے سامنے دیکھا ہے تو ان باتوں کے اوپر یقین کیا. آخری چیز جو میں آپ سے شیئر کروں گا، مرتضیٰ بھٹو صاحب کے بیٹے ایک تقریب میں تھے اور وہاں پہ جناب نعرے وغیرہ لگ رہے تھے. وہ بھی سٹیج پہ کھڑے تھے، جی اے بھٹو، جی اے بھٹو، جی اے بھٹو کے نعرے لگ رہے تھے. تو بھٹو کے پوتے مرتضیٰ بھٹو صاحب کے بیٹے یہ ذوالفقار علی بھٹو جونیئر وہ آئے، انہوں نے مائک لیا، انہوں نے کہا بھائی بہت ہو گیا، بہت ہو گیا، بھٹو کا وارث صرف میں ہوں، بہت بھٹو نے جی لیا، جیے عوام، تم لوگ جیو، تم لوگوں کو اللہ حیاتی دے. یہ ایگزیکٹ ورڈز ہیں ان کے. انہوں نے وہاں پہ نعرہ بھی لگوایا. انہوں نے کہا کہ عوام جو ہے آپ کا یہ ہے ملک، آپ جیئیں، یہ نہیں کہ بھٹو جیے. بھٹو کا تو وارث صرف میں ہوں، تم لوگ اس پاکستان کے وارث ہو. کب تک ہم یہ نعرہ لگاتے رہیں گے کہ جیے بھٹو، جیے بھٹو؟ چھوڑ دو جیو کو. جب تک جیے عوام کا ہم نعرہ نہیں لگائیں گے تب تک اس ملک میں چینج نہیں آئے گی. جو میں نے ان کی چیزیں دیکھی ہیں، مختلف ان کی تصاویر وغیرہ، تقاریر وغیرہ، وہ جینون ان کے اندر جو ہے نا ایک عوامی لیڈر ہونے کا ان کے اندر مجھے پوٹینشیل نظر آتا ہے. اور یہ بات جو انہوں نے کی یہ مجھے بڑی پسند آئی ہے. جی عمران، جی بھٹو، جی میاں نہیں، جی عوام. جب تک عوام کا نعرہ آپ نہیں لگائیں گے نا پاکستان میں تبدیلی نہیں آئے گی. اور آج عمران خان کا کیوں بیانیہ مقبول ہے؟ وہ اس لیے مقبول ہے، وہ کہتا ہے میری نہیں تمہاری حکومت ختم ہوئی، تمہیں غلامی میں دیا گیا، تم نے ایبسلوٹلی ناٹ کہا امریکہ کو، ہم لوگ کسی کی غلامی نہیں کریں گے، ہم کوئی آپ کے غلام ہیں. تو وہ یہ نہیں کہتا کہ جناب میں تو میں سے باہر نکلیں اور عوام کا نعرہ لگائیں گے تو عوام کو سمجھ آئے گی. اور یہ مجھے جو ذوالفقار علی بھٹو جونیئر صاحب نے جو بات کی مجھے بڑی پسند آئی، میرے دل پہ بھی لگی کہ جناب چھوڑ دو بس آپ جی بھٹو یا جس میں ساری سیاسی جماعتوں کا نام بھی ہے، جی عوام. یہ عوام کا پاکستان ہے، یہ آپ کا پاکستان ہے، یہ میرا پاکستان ہے. جو بھی سیاسی لیڈر ہو، عمران صاحب ہو، میاں صاحب ہو، زرداری صاحب ہو، یہ تب تک ہی ہم ان کی سپورٹ کریں گے جب تک وہ عوام کی سپورٹ کریں گے. مطلب ہم تو رپورٹ کرتے ہیں، ہم سے میری مراد ہے عوام تب تک اس کو سپورٹ کرے گی جب تک وہ عوام کا فائدہ کریں گے یا عوام کے لیے لڑیں گے. تو جیے عوام، جیے پاکستان. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. بہت شکریہ.